गाड़ी चलाना क्या झाड़ू देने की ज़रूरत पड़ेगी तो उसके लिए भी बंदा हाजिर है। पहले आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मौका दिया बोलने का। और अभी रात के 12:15 बजे हैं। इस मौके पर भी हमारे जो है खानका रहमानी मुंगेर के असातिज़ा हमें छोड़ने के लिए आए। यहाँ पर आप हज़रात का ममनून मशकूर हूँ। देखिए, जब तक इंजन चालू रहे तो डब्बा थकता नहीं है। इस वक्त मैं जमालपुर स्टेशन मुंगेर में हूँ। जामे रहमानी खानका मुंगेर में 2 रोज़ा जो तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ वर्कशॉप मुनक़िद हुआ था, बहुत से काजी हजरात से बाइट लेना यानी उनसे बातचीत करना रह गया। खानका में इन लोगों के ट्रेन का वक्त हो रहा था। इस वक्त तकरीबन 12:15 बजे हैं रात के और ये लोग अभी ट्रेन पकड़ने के लिए जमालपुर स्टेशन आए। काजी साहब यहाँ पर तो ये काजी साहब आप अपना नाम और कहाँ खिदमत अंजाम दे रहे हैं? मेरा नाम मोहम्मद अबुल कासिम रहमानी है। मैं दारुल क़ज़ा इमारत शरिया ज़िला सुपौल का काज़ी शरीयत हूँ। 2 दिन का ये वर्कशॉप आपने अटेंड किया, क्या इस तरह का वर्कशॉप आपने पहले कभी अटेंड किया? क्या तासुर है इस वर्कशॉप पर? मैं बहुत मुतासिर हूँ। हम लोग जो यहाँ आए, ये वर्कशॉप हुआ, इस तरह का मैंने कभी भी वर्कशॉप नहीं देखा है और न कहीं शिरकत की है इस तरह का वर्कशॉप। काजी साहब आपका नाम? मौलाना अब्दुल बारी कासमी। कहाँ खिदमत अंजाम दे रहे हैं? मैं दारुल क़ज़ा सिवान में हूँ इस वक्त। अच्छा, माशाल्लाह। तो आप ये बताइए कि 2 दिन का ये वर्कशॉप, हज़रत का प्रेजेंटेशन, आपको क्या लगा कि वो उनका हदफ, उनका निशाना क्या होगा कि क्या करना है इस प्रेजेंटेशन और इन स्लाइड्स को समझा के लोगों से क्या करवाना है? क्या खिदमत आप लोग अब अंजाम देंगे फील्ड में जाकर? ये एहसास हुआ कि लोगों में सबसे पहले बेदारी लाने की ज़रूरत है इस कानून के तहत, कि लोग पहले समझे कि इससे क्या ख़राबी है और हमको किस तरह मुसलमानों को इस कानून लाकर उसको अंधेरे में रख कर एक गलत तरीके से वक्फ जायदाद को हड़पना चाहती है। का नाम, आपका तारुफ, कहाँ खिदमत अंजाम दे रहे हैं? मोहम्मद अबू शाहिद कासमी मेरा नाम हुआ जी। और मैं जामे रहमानी मुंगेर में काफ़ी दिन पढ़ा। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। 7 साल मैंने यहाँ तालीम हासिल की है। अच्छा। मेरा खानका रहमानी और जामे रहमानी से पुराना रिश्ता भी है। तो अभी कहाँ खिदमत अंजाम दे? मैं मशहूर मदरसा रहमानिया सुपौल दरभंगा के दारुल क़ज़ा का काजी हूँ। अच्छा, माशाल्लाह। मौलाना कासिम साहब मुज़फ़्फ़रपुरी रहमतुल्लाह अलैह की जगह पर खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। वाह, माशाल्लाह, बड़ी बात है। तो काजी साहब, आप हज़रत के किसी एक स्लाइड का जिक्र कीजिए जो आपको बहुत अच्छा लगा और आवाम में जाके आप बेदारी मुहिम चलाएंगे, उसमें आपके लिए वो स्लाइड मुआविन साबित होगा। हज़रत ने हर सेक्शन को जिस तरह मुआजना करके 1995 एक्ट का और फिर उसमें 2013 में जो तरमीमात की गई थी उसको साथ लेकर के और फिर अभी जो तरमीमात की बात की जा रही है, दोनों का जिस तरह मुआजना किया हज़रत ने और जिस तरह हम लोगों को मिसाल दे करके समझाया हज़रत ने एक चीज़ को और सेक्शन बाय सेक्शन समझाया है और बहुत बेहतर तरीके से हम लोगों ने समझा है और उसको इंशाअल्लाह हम लोग आवाम में जा कर के बेहतर तौर से अपने एतबार से अपनी ज़ुबान में ले जा कर के समझाएँगे। साहब आपका नाम? अमानुल्लाह कासमी, दारुल क़ज़ा इमारत शरिया समस्तीपुर में काजी हूँ। माशाल्लाह। तो 2 दिन का इतना तवील ये वर्कशॉप रहा और ज़ाहिर है कि इस तरह के प्रोग्राम्स आम तौर पर एक ही मौजू पर लंबा सुनने के लोग जो है आम तौर पर आदी नहीं होते हैं। तो कैसा लगा आपको एक ही उन्वान पर इतनी लंबी बहस, लेकिन उसका तजुर्बा कैसा रहा आपको? नहीं, ये प्रोग्राम बहुत दिलचस्प रहा और हज़रत ने जिस अंदाज़ में समझाया, अलग अलग सेक्शन को अलग अलग करके और बेहतरीन अंदाज़ में पेश किया, तो जिससे ये लगा कि ये प्रोग्राम इंतहाई अहम और मुफीद साबित रहा हम लोगों के लिए। और हज़रत का मंशा ये है कि ये पूरे बिहार में इसकी बेदारी लाई जाए, पूरे मुल्क में बेदारी लाई जाए और जिससे आवाम बेदार हो और हुकूमत पर भी इसका असर पड़े। मैं मुंगेर स्टेशन में मौजूद हूँ और मुंगेर स्टेशन में इसलिए मैं आया कि ये मेहमान क़ुज़ात हज़रात जो तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ वर्कशॉप क़ुज़ात हज़रात के लिए ख़ुसूसियत से मुनक़िद किया गया था 2 रोज़ का, मैं यहाँ इन लोगों से मुख्तसर बातचीत करके फिर इनको रवाना कर दूँगा। तो हज़रत का 2 दिन का ये वर्कशॉप और 2 दिन का प्रेजेंटेशन और मुख्तलिफ़ स्लाइड्स और इतना लंबा चौड़ा सिलसिला कैसा लगा? क्या तजुर्बा, कैसा एक्सपीरियंस रहा? मुख्तसर सब लोग थोड़ा बताइए। जी, बहुत अच्छा रहा। मैं ये चाहता हूँ कि इस मौके पर, चूँकि मेरा ये जाने का वक्त है और अभी रात के 12:15 बजे हैं, इस मौके पर भी हमारे जो है खानका रहमानी मुंगेर के असातिज़ा हमें छोड़ने के लिए आए यहाँ पर स्टेशन में। मैं इसके लिए तमाम असातिज़ा इकराम का और ख़ुसूसन जो अभी हमें छोड़ने के लिए आप हज़रात आए हैं, आप हज़रात का ममनून मशकूर हूँ।
اور اس کے ساتھ حضرت امیر شریعت کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ حضرت امیر شریعت نے ہم لوگوں کو موقع دیا اور بالتفصیل 2 دن، حالانکہ ایک ہی موضوع پر 2 دن کا یہ پروگرام کیا گیا، اور اس طرح سے اس پروگرام کو ترتیب دیا گیا کہ ذرا سی بھی بوریت محسوس نہیں ہوئی۔ الحمدللہ ہر موقع پر تازگی محسوس ہوئی اور ہم لوگوں کو خوب سیکھنے کا موقع ملا۔ تو اس وقت ہم لوگ جمال پور اسٹیشن میں تھے اور آپ نے دیکھا کہ کل صبح سے جو قضات حضرات سے بائٹ لینے یعنی ان سے گفتگو کا جو سلسلہ میں نے شروع کیا وہ ابھی تقریباً 12:30 بجے یہاں جمال پور اسٹیشن میں ختم ہوا، چونکہ جو قضات حضرات بچ گئے تھے جن کی بائٹ میں نہیں لے سکا تھا ان سے بات چیت کرنے کے لیے میں جمال پور اسٹیشن پہنچا، اور جمال پور اسٹیشن میں جو بچے ہوئے قضات حضرات سے ان سے میری بات چیت ہوئی۔ یہ پوری ٹیم ہم لوگوں کی ہے جو اس کام میں متحرک تھی۔ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈرائیور کے طور پر اس وقت احتشام بھائی نظر آ رہے ہیں ماشاءاللہ۔ تو اس وقت چونکہ ڈرائیور کا وقت ختم ہو گیا تھا تو وہ گھر چلے گئے، تو چھوڑنے کے لیے بحیثیت ڈرائیور ابھی انہوں نے خدمت انجام دی۔ آپ کیسے دن بھر یعنی صبح سے لے کے رات تک، مودی جی تو یہ کہتے ہیں کہ بھائی 24 گھنٹہ ہم کام کرتے ہیں نہیں تھکتے ہیں، تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گے اپنے بارے میں؟ کیا آپ بھی 24 گھنٹے میں نہیں تھکتے ہیں؟ کام کرنے والے کو یہ بولنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے کہ ہم 24 گھنٹے کام کرتے ہیں، کام ان کا خود بولتا ہے کہ وہ کتنے گھنٹے کام کرتے ہیں۔ جہاں تک رہی ڈرائیور کی بات کہ تو یہ سعادت کی بات ہے۔ ہم لوگوں کی زندگی جن بزرگوں کے قدموں میں گزری ہے انہوں نے ہم لوگوں کو خدمت کرنا سکھایا ہے۔ پوری زندگی بچپن سے لے کر کے اب تک حضرت مولانا محمد ولی صاحب رحمانی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ رہنے کا موقع ملا ہے۔ تو خانقاہ رحمانی کی، عمارت شریعہ کی جتنی خدمت کر سکے اللہ تعالیٰ، جتنا ہماری بساط بھر کام لے سکے ان اداروں کے لیے، یہ میرے لیے سعادت کی بات ہے۔ گاڑی چلانا کیا، جھاڑو دینے کی ضرورت پڑے گی تو اس کے لیے بھی بندہ حاضر ہے۔ تو مولانا عبدالاحد صاحب یہاں پر ہیں۔ بھائی دن بھر ہم لوگ تو یعنی آپس میں کام کرتے رہے لیکن ہم لوگ بات چیت نہیں کر سکے آپس میں۔ آپ یہ بتائیے کہ 12:30 بج رہا اور کل سے لے کے آج تک کیا اب بھی آپ کو محسوس نہیں ہو رہا ہے کہ آپ تھک گئے، نیند بھی نہیں آ رہی ہے؟ ماشاءاللہ تر و تازہ نظر آ رہے ہیں آپ۔ دیکھیے جب تک انجن چالو رہے تو ڈبہ تھکتا نہیں ہے۔ ہم جن کے تحت کام کرتے ہیں حضرت امیر شریعت مولانا احمد ولی فیصل رحمانی صاحب دامت برکاتہم، ان کو ہم دیکھتے ہیں کہ مستقل لگے ہوئے ہیں، تو ان کو دیکھ کر ہم بھی لگے رہتے ہیں، اس لیے تھکتے نہیں ہیں۔ ماشاءاللہ بہت۔ مولانا عبدالعلیم رحمانی ازہری صاحب یہاں پر موجود ہیں ماشاءاللہ۔ انہوں نے، میں نے جو آپ کو بتایا کہ یہ جو پورا ورکشاپ ہوا اس میں بیچ میں چائے کا وقفہ تھا، ناشتے کا وقفہ تھا، اور پھر ماشاءاللہ کھانے کا تو جو تھا وہ تھا ہی، اس کے پورے انتظام میں یہ تھے۔ تو ماشاءاللہ کھانے کی لوگوں نے بہت زیادہ تعریف کی۔ اب تک میں نے اس موضوع پر بات نہیں کیا تھا لیکن آپ کو دیکھا تو کھانا یاد آ گیا، تو اس پر آپ مختصر روشنی ڈالیے۔ کتنا بہترین انتظام، معقول انتظام، اور مجھ کو لگتا ہے کہ بجٹ فرینڈلی بھی تھا۔ وہ کیسے کیا آپ نے ان تمام چیزوں؟ میں سب سے پہلے آپ کا شکر گزار ہوں اور فکر و نظر آفیشیل چینل کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے موقع دیا بولنے کا۔ یقیناً یہ جو 2 دن بہار کے تمام قضات حضرات کا پروگرام ہوا اور حضرت امیر شریعت مولانا احمد ولی فیصل رحمانی صاحب نے جو پریزنٹیشن دیا اور جس حساب سے انہوں نے ہم لوگوں کی تربیت کی، جو چیزیں سکھائی وہ چیزیں وہاں اپلائی کی گئی اور ہم لوگوں نے اسی کو وہاں پر یہ کیا۔ الحمدللہ قضات حضرات جتنے بھی تشریف لائے سبوں نے کافی تعریف کی۔ یہ یقیناً ہم لوگوں کی تعریف نہیں ہے بلکہ حضرت صاحب کی تعریف ہے کہ انہوں نے ماشاءاللہ اس حساب سے تربیت کی، تیار کیا کہ ہم لوگ اس لائق ہو سکے کہ آپ نے دیکھا کہ جو ہی وقت ہو الحمدللہ ساری چیز تیار رہتی تھی، اور یہ اللہ کا فضل، اللہ کی مدد نازل ہوئی الحمدللہ کہ کسی طرح سے کبھی بھی تھکاوٹ کا احساس نہیں ہوا۔ اس وقت ہم لوگوں نے اب تقریباً اپنا کام مکمل کیا ہے اللہ کے فضل سے۔ کیمرامین محمد شاہد رحمانی کے ساتھ فضل رحمانی، جمال پور اسٹیشن، منگیر، بہار۔